मानना ये है कि ये जो लोग कहते हैं कि खुद का हमला आवर को रोकना बहुत मुश्किल है, मैं मानता हूँ कि ऑन द स्पॉट रोकना मुश्किल है, लेकिन भाई आपकी एजेंसियां इतनी तो मजबूत होनी चाहिए। ऐसा तो नहीं है कि उन्होंने कल वजीरिस्तान में सोचा और आज आके धमाका कर दिया। ये कराची शहर में जाहिर है 2 महीने तक आके रहे होंगे, इन्होंने प्लानिंग की होगी, इनको किसी ने पीछे से फाइनेंस किया होगा। इन चीजों को तो हम ब्रिज कर सकते हैं। हम ये क्यों कहते हैं कि हम वहाँ पे नहीं रोक सकते? हम पहले क्यों इतना नहीं करते? जाहिर है ये किसी न किसी मोहल्ले में किसी न किसी जगह पे रहे होंगे, वहाँ पे इन्होंने प्लानिंग की होगी और पूरा किया होगा। ऐसा तो नहीं आज सोचा और कल आके इन्होंने कर दिया। ठीक है, ऑन द स्पॉट रोकना मुश्किल है, लेकिन ये चीजें रोकना तो मुश्किल है ना। हमारी एजेंसियां इतनी मतलब अपनी इंटेलिजेंस होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? हम कब तक ये इस तरह कहते रहेंगे कि हम ऑन द स्पॉट नहीं रोक सकते? ऑन द स्पॉट तो नहीं रोक सकते, लेकिन जाहिर है अगर इसने आज धमाका किया तो उसको 2 महीने पहले से प्लानिंग की होगी। कितने चक्कर लगाए होंगे इसने यहाँ के और क्या क्या कुछ नहीं किया होगा। तो ये इस तरह से किस तरह से अपनी जिम्मेदारी हटा लेते हैं। दूसरी बात मैं कहना चाहूंगा, देखिए यहाँ पे 65 लोग जख्मी, उसमें एक भी पुलिस वाला जख्मी नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पे सिक्योरिटी थी नहीं। इसकी वजह ये थी कि जरदारी साहब कराची में और सारी पुलिस तो वहाँ पे लगी हुई है। भाई आप पूछे किसी से, अच्छा लोग कहते हैं अगर सिक्योरिटी थी तो कितने पुलिस वाले जख्मी हुए बताएं? इसके अंदर ये धमाका हुआ है चेकिंग पे, कितने पुलिस वाले जख्मी हुए? एक पुलिस वाला भी जख्मी नहीं हुआ, क्योंकि कोई था ही नहीं वहाँ पे। तो ठीक जुबैर साहब, बहुत शुक्रिया। 2 सवालात निकलते हैं। सबसे पहले तो एक बात मुझे आप ये बताएं, एक तो सिक्योरिटी के हवाले से कि अब मैं वाकई मुझसे भी किसी ने ये शिकायत की कि जी हम सारे पुलिस वालों का खुद ये कहना है कि जी हम तो प्रोटोकॉल में लगे रहते हैं। ये एक दूसरा सवाल है, लेकिन उससे पहले जो उन्होंने ये बात की थी, इंटेलिजेंस वाले सर रिपोर्ट दे रहे होते हैं कि जी इतने दहशतगर्द जो है वो एंटर हो चुके हैं मुल्क के अंदर और हो सकती है इस तरह की कार्रवाई। उनको ये पता होता है तो रोका कैसे नहीं जा सकता? ये कैसे पता चल जा सकता है? ऐसा एक बात बताऊं, ये जितनी हमने बातें की है ना, अगर आप सिस्टम को करीब से देखें ना, ये सब झूठ है। ये जो इंटेलिजेंस एजेंसियां हमारी, अब उनमें कुछ बेहतरी आई है। अदरवाइज़ मैं आपको बताऊं कि पंजाब में स्पेशल ब्रांच है, वो हमारी खुफिया एजेंसी है पंजाब की, कि उसका काम है CID और स्पेशल ब्रांच की इन चीज़ों पे नज़र रखना और बताना। इन दोनों ब्रांचेस की अब कुछ बेहतरी हुई है। इससे पहले अहमियत ये थी कि जितने पुलिस ऑफिसर थे वो ट्रांजिट के लिए वहाँ जाते थे, वहाँ जाते थे, वहाँ जाके उन्होंने काम कुछ नहीं करना, वहाँ जाके उन्होंने कोशिश करनी है कि हमने किसी ज़िले में वापस जाना है, हमने रेंज में वापस जाना है और कैसा करना है। सेकेंडली सिक्योरिटी लैब्स की जो इन्होंने बात की है बिल्कुल ठीक है, हम भी यही बात डिस्कस कर रहे थे कि ये सिक्योरिटी लैब्स हैं जिसकी वजह से अगर प्रॉपर सिक्योरिटी लगाई जाए, और जिस तरह उन्होंने कहा है कि जी जरदारी साहब वहाँ आए हुए थे, दैट इज़ ट्रू कि जरदारी साहब वहाँ थे, पंजाब में भी ऐसा है, सिंध में भी ऐसा, हर जगह पे ऐसे। मैं पिछले दिनों एक आला पुलिस ऑफिसर मुझे बता रहे थे कि ये जो सिक्योरिटी की, और सिक्योरिटी के लिए एक और ज़रूरी है कि कम से कम शहर में जो गाड़ियाँ वो फिरती रहें, वो गश्त करें। बट 3 करोड़ रुपया लाहौर पुलिस के लिए जो पेट्रोल की मद में रखा जाता है हर साल, अच्छा, उन 3 करोड़ रुपए में से आप हैरान होगी कि 1.5 करोड़ रुपया जो है वो वज़ीर आला साहब और उनके जो साथ चलती हैं गाड़ियाँ सिक्योरिटी के लिए उन पे लग जाता है, और 1.5 करोड़ बाकी पूरे लाहौर के लिए। 1.5 करोड़? जी, 1.5 करोड़ रुपया। तो फिर आप खुद ही अंदाज़ा कर लें कि हुक्मरानों की सिक्योरिटी ज़्यादा अहमियत है या बाकी लोगों की। मैं आपको बताऊं कि हम लाहौर को देख लें, एक नाका, दूसरा नाका, कैंट में चले जाएं, कई नाके, लोग पूछते हैं हमसे। मैं बताऊं आपको कि जो हमारे साथ कई रिलेटिव या हमारी फैमिलीज़ सफ़र कर रही होती हैं तो वो हमसे पूछती हैं कि हम जर्नलिस्ट हैं, हम शायद ज़्यादा जानते हैं, बट ये तो सामने वाली बात है कि इतने नाके हर बंदे ने अपने आप को सिक्योर करने के लिए, IG ऑफिस देख लें, DIG का ऑफिस देख लें, सिटी पुलिस ऑफिस देख लें, वो सारे अपनी सिक्योरिटीज़ में लगे हुए हैं। अवाम की सिक्योरिटी की किसी को कोई जो है ना वो ज़रूरत महसूस ही नहीं हो रही। बिल्कुल, इसमें हम बात करेंगे कि वजह क्या है इतनी बेहिसी की, और मतलब कि हर वक्त मीडिया पे भी ये बातें हो रही होती हैं लेकिन फिर भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अच्छा, वो कॉल थी, ड्रॉप हो गई है। अच्छा, मुझे एक बात बताएं, मैं खुद देख रही होती हूँ और बड़ा मुझे दुख होता है, तकलीफ होती है। डिफेंस के अंदर PM साहब भी पास रहते हैं, CM साहब भी पास रहते हैं, तो रोज़ तकरीबन बिला नागा ये होता है कि जी सिग्नल पे हम खड़े हैं, ज़रूरी जाना है, आधे घंटे के लिए ट्रैफिक ब्लॉक है, और मैं गाड़ियाँ गिर रही होती हूँ 1 2 3, मतलब। और उसके बाद सोनिया, मैं आपकी बात काट रहा हूँ, खबर पता है क्या छपवाई जाएगी, क्या प्रेस रिलीज भेजी जाएगी कि जी प्राइम मिनिस्टर साहब ने बगैर सिक्योरिटी के उन्होंने जी लाहौर आम लोगों में घुल मिल गए। और हैरत होती है, लोग जब पढ़ते हैं तो लोग आगे से गालियां निकालते हैं कि उस इलाके के, उनको पता होता है कि हमने 3 घंटे हमने वहाँ सफ़र किया है। बिल्कुल। और 3 घंटे जिसने सफ़र किया, जब उसको ये बात बताई जाएगी कि वो प्राइम मिनिस्टर साहब और चीफ मिनिस्टर साहब बगैर सिक्योरिटी के जो है ना, और बगैर किसी प्रोटोकॉल के, हैरत होती है कि अगर
100 گاڑیاں بغیر پروٹوکول کے چل رہی ہیں تو پروٹوکول تو پھر سارا لاہور کی گاڑیاں انہی کے ساتھ چلیں گی. اور دیکھنے کے قابل سیکیورٹی ہوتی ہے اس وقت جس طرح سے ہوئے ہوتے ہیں وارڈنز اور پولیس والے, مطلب میوزک آپ نہ چلائیں, یہ نہ کریں, لائٹس بند کر دیں, مطلب جیسے پتہ نہیں کیا ہونے جا رہا ہے. اتنی سیکیورٹی اگر ملک میں جتنے لوگ ان کے ساتھ ہوتے ہیں, اگر ملک میں اتنی سیکیورٹی کر دیں تو میں نہیں مانتی کہ اس قسم کی کارروائیاں. بعض بات بندے کو ہنسی آتی ہے, افسوس ہوتا ہے. یہ میں نے بھی دیکھا, آپ نے بھی دیکھا, ہم باقی جو ہمارے کیمرے پہ دوست بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے بھی مست دیکھا ہوگا, ایک ایس پی صاحب جا رہے ہیں, ان کے ساتھ ایک ان کی پولیس گارڈ, اور اس میں سے پتہ ہی ہو کیا رہا ہے, وہ پیچھے جا رہی ہے, ایک آگے جا رہی ہے, تو سائیڈوں سے نکل کے وہ پولیس کانسٹیبل ایسے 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 کر رہے ہوتے ہیں لوگوں کو, پتہ نہیں کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں. افسوس ہوتا ہے, شرم کرنی چاہیے کہ ان لوگوں کے ٹیکسوں سے پولیس چلتی ہے, پورا ملک چلتا ہے, اور ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے. اور ایک جو ہے نا اعلیٰ افسر صاحب, بڑی عجیب بات ہے. اور ایک دفعہ میرے ساتھ اسی طرح سے ہوا, ڈیفینس کی بات ہے, پی ایم صاحب جا رہے تھے, میری گاڑی بیچ میں خراب ہو گئی. اب وہ گاڑی تھی بھی بڑی, اب میں اکیلے کچھ کر نہیں سکتی, وارڈن آ گیا تھا, آپ اپنی گاڑی ہٹا لیں. مجھے اتنا غصہ چڑھا, میں نے کہا آج تو میں نے ہنگامہ کھڑا کرنا ہے اور میں نے میڈیا اکٹھا کر لینا ہے, بیکاز آپ بجائے اس کے کہ آپ مجھے ہیلپ آؤٹ کریں کہ خاتون کی گاڑی خراب ہو گئی ہے, آپ مجھے کہہ رہے ہیں گاڑی ہٹا لیں, میں یہیں پر بیٹھی ہوئی ہوں, یہیں سے سیکیورٹی جائے گی. پھر وہ لے کے گئے, مطلب احساس ہی نہیں ہے. اب آپ کو تو انسانیت, خواتین کا احترام, یہ ساری ختم ہو چکی ہے, بس ان کے پروٹوکول میں لگے ہوئے. بالکل بڑی افسوسناک بات ہے, اس پہ ہم مزید بات کریں گے. یہاں پر ہمیں کال لے لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام, کون ہے ہمارے ساتھ؟ جمیل بٹ بول رہا. جمیل صاحب, سب سے پہلے تو یہ بتائیں آپ غائب کہاں اتنے دن سے؟ میں غائب اس لیے تھا کہ آپ کا میں تھا ادھر ہی, لیکن آپ کا پروگرام اتنا پاپولر ہو گیا, کال ہی نہیں ملتی. اوئے ہوئے ہوئے, نہیں ایسی بات نہیں ہے, ہم آپ کو خود کال کر لیا کریں گے. نہیں ایسے ہی کہہ رہا ہوں میں. اچھا, میں محسن صاحب ماشاء اللہ بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں, ان سے میں نے ایک بات, دو باتوں میں میں نے ان سے اختلاف کرنا ہے. ایک تو یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں سیکورٹی ایجنسیز کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, صرف اسپیشل بناتے ہیں, یا پھر اور بھی بہت برانچیز ہیں, لیکن یہ بات سچ ہے کہ وہ کام نہ ہونے کے برابر کر رہی ہیں. دوسرا یہ محسن صاحب نے جو یہ کہا ہے کہ کم از کم پولیس نے اپنی سیکورٹی پہ اتنی نفری لگائی ہوئی, اس بات پہ میں اختلاف کروں گا, کیونکہ اکثر آپ دیکھیں پولیس والوں کی کتنی قربانیاں دے رہے ہیں وہ لوگ. یہ بات نہیں کہہ سکتے کہ ان پہ دھماکے نہیں ہو رہے یا ان دھماکوں میں وہ لوگ شہید نہیں ہو رہے. ہمیں اصل میں یہ ہماری عوام کا یہ کام ہے, اپنے ارد گرد جب تک یہ نظر نہیں رکھیں گے یہ سلسلہ ٹھیک نہیں ہوگا. ہاں یہ تو ہے, خود بھی آپ کو کچھ کرنا پڑے گا. جمیل صاحب بہت خوبصورت بات, بہت شکریہ. دیکھیں ویسے اب صحیح کہہ رہے ہیں آپ, ایسا بھی نہیں کہ پولیس والے قربانیاں نہیں دے رہے, محنت بہت کرتے ہیں. اور محسن گرایا صاحب, میں خود لٹرلی میری کئی دفعہ بات ہوئی, اور کچھ ہیں جاننے والے بھی اس پیشے سے وابستہ, تو میں آپ کو بتاؤں وہ یہی کہتے ہیں کہ ہم پہ ذمہ داریاں اتنی زیادہ ہیں کہ ہم کس طرح سے کیا کریں. پروٹوکول میں لگے رہتے ہیں, ڈیفینس پولیس تو بیچاری پروٹوکول میں لگی رہتی ہے, وہ دہشت گردی کیا. آپ نے ذمہ داری کی بات کی ہے, یہ پروٹوکول دیکھ لینا, نہیں یہی تو کرنے والی بات ہے کہ ان کو اپنی سیکیورٹی کی فکر ہے نا, کہ ان کی قربانیوں تو جس چیز کی بھی ہیں اس سے انکار ممکن ہی نہیں ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ عوام کیا کریں. میں بٹ صاحب کی بات سے بالکل ایگری کرتا ہوں, لیکن عوام کیا کریں. جو سب سے زیادہ لوگ پس رہے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ وہ کوئی یا تو اعلیٰ افسر بن جائیں, یا کوئی وہ ایم این اے ایم پی ایس بن جائیں, یا کسی ایسے پروٹوکول بک کے مطابق وہ عہدہ لے لیں تاکہ ان کو بھی سیکیورٹی مل جائے. بالکل, تو یہ بہت افسوس ہوتا ہے. ویسے واقعی پتہ ہے میں بڑا اگینسٹ تھی پولیس کے کام نہیں کرتی, ایسی بات نہیں کام کر. ابھی کچھ 1 سال پہلے تقریباً میرے گھر پہ بالکل گھر کے باہر سے موبائل سنیچ کر کے لے گئے, اور میں آپ کو بتاؤں ود ان 5 منٹس میں نے کال کی, ڈیفینس کا ایس ایچ او تھا میاں قدیر, ان کو میں نے کال کی, میں نے کہا اس طرح سے ہو گیا ہے. ود ان 5 منٹس چوروں کو پکڑ لیا, اور ساری چیزیں, اور بہت سارے لوگوں کی انہوں نے مطلب چوریاں کی تھی, سب کچھ مطلب آپ دیکھیں 5 منٹ کے اندر. ایسا نہیں کہ کام نہیں کرتے, اور واقعی میں بڑی قدر کرتی ہوں جو کام کرنے والے لوگ ہیں. کچھ ہیں جن کی وجہ سے پورا ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ بدنام ہے. جو میں آپ کو بتاؤں, جو ادارہ کام کرے گا اس کو لوگ ریکگنائز بالکل کریں گے. آپ موٹر وے پولیس کو لے لیں, بہت کام کرتے کہ موٹر وے پولیس کے بارے میں موٹر وے پولیس والوں کی ہر کوئی تعریف کرتا ہے, بالکل جرنلسٹ بھی کرتے ہیں, عام لوگ بھی کرتے ہیں. تو یہ ہے نا کہ آواز خلق نکارہ خدا ہوتی ہے. جو لوگ اچھا کام کریں گے ان کو بالکل اچھا کہا جائے گا, اور جو اچھا کام نہیں کریں گے ان پہ تنقید ہوگی, اور ان کو تنقید سننی پڑے گی. بالکل, یہ تو ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم. جی میں محمد علی بول رہا ہوں. جی میں یہ عرض کروں گا جی کہ ہم لوگ جو ہے نا وی آر اسٹل کاٹ ان مس پلیسڈ پرائرٹیز. جو نیشنل آپ کا اپریٹس ہے اس کی کوئی پرائرٹی ٹھیک نہیں. اب میں یہاں پر جو لا اینڈ آرڈر اور جو کل کا واقعہ ویری سیڈ کراچی کا یا لاہور میں داتا صاحب میں ہوا, اب یہ دیکھیے کہ سیکیورٹی کس قدر سینسٹیو ایشو ہے گلوبلی بھی اور پاکستان کے حوالے سے. اور انٹیریئر منسٹر جو فیڈرل ہے